नाज़रीन, सऊदी अरेबिया और फ्रांस ज्वाइंट कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं फलस्तीन के हवाले से, और साथ ही नेदरलैंड में इजरायली फौजियों की गिरफ्तारी की खबर सामने आ रही है। बेल्जियम से जो आगाज हुआ था, आज नेदरलैंड से भी उसी नौयत की खबर सामने आ रही है। और इसके साथ ही तिजारती मुआहिदा जो है वो कैंसिल हो सकता है। इमरजेंसी मीटिंग यूरोप के अंदर बुलाई गई है, जो गजा की सूरत हाल है उस पर इमरजेंसी मीटिंग, और जो तिजारती मुआहिदा है जो कि 1/3 बनता है, जो ओवरऑल इसराइल जो ट्रेड करता है, जो उसका 1/3 वो यूरोप में उसकी प्रोडक्ट्स जाती है। अगर यूरोप ये मुआहिदा कैंसिल कर देता है तो इजराइल के पास 1-2 दिन के अलावा यानी वो इसको कंटिन्यू नहीं रख सकता है, बल्कि उसको फिल फॉर जो सीज फायर करना पड़ेगा। तो यूरोप में इस वक्त शदीद प्रेशर है, और यूरोपियन पार्लियामेंटेरियंस, तमाम यूरोपियन मुल्कों से जो पार्लियामेंटेरियंस है वो सामने आ रहे हैं, डिप्लोमेट सामने आ रहे हैं, एम्बेसडर सामने आ रहे हैं, ह्यूमन राइट की ऑर्गेनाइजेशन सामने आ रही हैं, मीडिया के लोग सामने आ रहे हैं, यूनिवर्सिटीज में लोग बाहर सड़कों पर निकले हुए हैं। तो वो सब जब सीज फायर का मुतालबा कर रहे हैं। यूं समझिए कि यूरोप में जो तहरीक थी वो अपनी हाईएस्ट सतह के ऊपर पहुंच गई है, और एक यूरोपीय मुल्क है जिसने सीज फायर का मुतालबा करने से इनकार कर दिया है, और उस मुल्क का नाम है जर्मनी। और जर्मनी की जो नई गवर्नमेंट है उसकी पॉलिसीज समय से बालातर हैं, और ये हम नहीं कह रहे, खुद जर्मन डिप्लोमेट्स जो हैं वो सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कि जर्मनी का सीज फायर का मुतालबा ना करना ये समय से बालातर है। उधर जो वेस्ट बैंक के हवाले से फैसला किया है इजरायली पार्लियामेंट ने, उस पर मिडिल ईस्ट के ममालिक का रिएक्शन भी आ रहा है, और अरब स्ट्रीट आज कहां पर खड़ी है, क्या तब्दीलियां वहां पर आ रही हैं, और मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स इस वक्त किस तरह शदीद इस फियर के अंदर हैं कि अगर अरब स्ट्रीट जो है वो मजीद आगे बढ़ती है तो बहुत सारी हुकूमतें क्या उनके लिए चैलेंजेस हो सकते हैं, और कई गवर्नमेंट जब वो गिर सकती हैं। इसके ऊपर भी हम ताजा तरीन जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो आपके सामने रखेंगे। नज़रीन, गजा में जो सूरत हाल है, और 21वीं सेंचुरी का इंसान इस कदर तकलीफ में है, 115 फलस्तीनी भूख से शहीद हो चुके हैं। तमाम बातें बेमानी हैं, तमाम अल्फाज अपनी अहमियत खो चुके हैं, और बिल्कुल इसको न बयान किया जा सकता है, न तस्वुर किया जा सकता है कि 115 फलस्तीनी इस वक्त भूख से उस वक्त मारे गए हैं जब थाउजेंड्स ऑफ ट्रक्स वो बाहर खड़े हुए हैं, और उस रीजन में उस कौम से उनका ताल्लुक है जो दुनिया की अमीर तरीन इस वक्त कौम है, जो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स अमेरिका में कर सकती है। उसी कौम के लोग जो है वो थोड़ा सा खाना ना मिलने की वजह से, जब वो यानी इतना भी खाना उनके लिए मुयसर नहीं, और वो खाना ना होने की वजह से जाने दे रहे हैं। गजा में बीमारियां फैल रही हैं, ताजा तरीन रिपोर्ट ये सामने आ रही है, डिजीजेस जो है वो फैलती चली जा रही हैं, और मीडिया के जो लोग वहां पर मौजूद हैं वो भी फाकों से उनकी डेथ किसी भी वक्त हो सकती है। एसोसिएटेड प्रेस, रॉयटर्स एंड बीबीसी अर्ज इजराइल टू अलाउ जर्नलिस्ट इन एंड आउट ऑफ गाजा। इजरायली ब्लॉकेड पुशिंग गाजा टू मैन मेड मैस स्टारवेशन। अब ये भी तो अमेरिका और इजराइल का एक मौकफ है ना कि हम तो कोई डेलिबरेटली कोई स्टारवेशन वहां पर कर ही नहीं रहे, हम तो वहां पर एड दे रहे हैं। क्या अमेरिका ने ये कहा है कि वो कोई स्टारवेशन इजराइल वहां पर कर रहा है? तो मैन मेड स्टारवेशन जो है वहां पर, और जर्नलिस्ट और यूएन के लोग और डब्ल्यूएचओ के लोग ये सारे इस वक्त यानी किसी भी वक्त उनकी डेथ हो सकती है। 115 लोग वहां पर शहीद हो गए। तो तमाम दुनिया की जो इस वक्त पॉलिटिक्स है, तमाम दुनिया के इस वक्त जो मैटर्स हैं, जो राब्ते हैं, वो इस बात के गिर्द घूम रहे हैं कि अब सबसे पहली बात तो है कि गजा का जो है वो सीज फायर करवाया जाए, बाकी बातें बाद में होंगी। फिल फॉर सीज फायर उसमें एड जो है वो दाखिल की जाए, और उसमें फिर एक बात नोट कर लें कि फौरी खाना दाखिल करने से भी कुछ नहीं होगा, यानी जिस सतह के ऊपर स्टारवेशन चली गई है उसके लिए फौरी मेडिकल ट्रीटमेंट भी चाहिए, फौरी खाना खिला देने से भी सर्वाइवल मुमकिन नहीं होगा, और हर घंटा जो गुजर रहा है वो इस स्टेज को और ज्यादा मोहलक बनाता चला जा रहा है। अब नाज़रीन, जो ईरान जंग की वजह से फ्रांस और सऊदी अरेबिया की कॉन्फ्रेंस रुक गई थी वो हंगामी बुनियादों पर होने जा रही है, और मंडे को बताया जा रहा है कि यह कॉन्फ्रेंस होगी। फ्रांस एंड सऊदी अरेबिया विल को चेयर द इंटरनेशनल कम्युनिटीज मीटिंग ऑन मंडे एट द यूनाइटेड नेशंस। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, वहां पर कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, लेकिन उससे पहले सीज फायर के लिए प्रेशर है, यानी ये तो मंडे को होनी है, लेकिन उससे पहले ही आज ही खास तौर पर सीज फायर करवाया जाए। तो ये बहुत ज्यादा इस वक्त प्रेशर है, यानी तरजीह सीज फायर है, बाकी चीजें फिर बाद में होंगी। और यूरोप में नाज़रीन इस वक्त क्या हो रहा है, यूरोप में एक पूरा फ्रंट खुल गया है। देखें, यूरोपियन गवर्नमेंट्स का क्या बिहेवियर है उसको तो रखें साइड पे, बात यह है कि यूरोप तो यूरोप के लोगों का है ना, तो यूरोप के लोग तो इस बोझ को उठाने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उसकी एक बड़ी तारीखी वजह भी है। जो यूरोपियन सारी उनकी तारीख है, उन्होंने दुनिया में कॉलोनीज बनाई हैं। अमेरिका भी तो एक वक्त में यूरोप ही की कॉलोनी था, और वहां पर भी जो इंडिजिनस लोग थे उनको उनके साथ भी यही कुछ हुआ जो आज फलस्तीनियों के साथ हो रहा है। तो बहुत सारे ऐसे बोझ हैं यूरोप के ऊपर ऑलरेडी, पिछली 5-6 सेंचुरीज के बोझ है। कहीं स्पेन कॉलोनी बनाकर बैठा हुआ है, कहीं बर्तानिया, कहीं पुर्तगाली हैं, कहीं वलंदेजी हैं, कहीं पर फ्रेंच बैठे हुए हैं। तो अफ्रीका में, एशिया में, यानी वो तारीख उनके साथ। तो आज की जो उनकी जनरेशन है वो सारे इस बात को पसंद नहीं करती है कि हमारी एक तारीख, और वहां पर मतलब इस बात का बहुत एहसास है कि ये बहुत गलत होता रहा है। तो आज यानी उसी यूरोप की मदद से वही चीज जो पिछली सेंचुरीज में वो बोझ समझते हैं आज फिर वहां पर हो रही है।
تو اس لیے وہاں پر اب ریزنٹمنٹ بہت ہائیسٹ لیول کے اوپر چلی گئی ہے، کیونکہ مزید کھل کر چیزیں ان کے یورپینز کے سامنے آئی ہیں۔ تو یورپ میں اس وقت جب یہ خبر پہنچ گئی ہے کہ میس سٹارویشن ہو رہی ہے، تو ایک پورا فرنٹ ہے جو یورپ کے اندر کھل گیا ہے، ایک ایک ملک میں، ایک ایک انسٹیٹیوشن میں، ایک ایک ہیومن رائٹ آرگنائزیشن میں، یعنی پورا فرنٹ ہے۔ جیسے ایک ایک ملک سے آپ خبریں آ رہی ہیں۔ نیدرلینڈ کے اندر اسرائیلی فوجیوں کی گرفتاریاں متوقع ہیں۔ ہند رجب فاؤنڈیشن اس نے وہاں پر کمپلینٹ فائل کی ہے، اسرائیلی فوجی جو ہے وہ نیدرلینڈ میں آئے ہیں، ان کی وہ کہہ رہے ہیں کہ گرفتاری کی جائے، اور انہوں نے ریفرنس یہ دیا ہے کہ جیسے بیلجیم نے گرفتاری کی ہے ویسے ہی نیدرلینڈ جو ہے وہ گرفتاری کرے۔ جرمنی کے جو ڈپلومیٹس ہیں وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ جرمن گورنمنٹ نے یہ سیز فائر کا مطالبہ کیوں نہیں کر رہی، جو 28 کنٹریز نے ابھی 3-4 دن قبل جو ہے جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کی اور سیز فائر کا مطالبہ کیا۔ جاپان، آسٹریلیا، کینیڈا، پورا یورپ، 28 کنٹریز، جرمنی اس میں شامل نہیں تھا۔ 12 German ambassador in a letter to the German foreign minister. We do not understand why our government has not joined the international call to end the war in Gaza. یہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ جرمن ایمبیسڈرز کہہ رہے ہیں کہ جرمنی کی حکومت غزہ کے سیز فائر کروانے کے لیے اور اس کا مطالبہ کرنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہے۔ دیکھیں پہلے بھی ہم یہ بات کر چکے ہیں، جرمنی تو پچھلی صدی کا ویلن ہے، یہ تو یورپ کہتا ہے نا بھائی، جرمنی پچھلی صدی کا ویلن ہے، یہ یورپ کہتا ہے، تو اس صدی کا پھر جرمنی ہیرو ہے۔ یعنی اس وقت جب خود فرانس اور برطانیہ جیسے ملک جو ہے وہ انڈورس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اس چیز کو اور سیز فائر کا مطالبہ کر رہے ہیں، بے شک پس پردہ ان کی جو بھی ہے، تو جرمنی ایک خالی سٹیٹمنٹ بھی جاری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ جو نئی جرمن گورنمنٹ ہے، جو اس کے اقدامات ہیں اگینسٹ رشیا، اگینسٹ ایران، اگینسٹ غزہ، اب ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ یعنی جرمنی کی موجودہ پالیسی کو پھر تاریخ کیسے یاد رکھے گی؟ اگر پچھلی سینچریز میں ان کو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے سارا فساد کیا، تو آج پھر ان کو کیسے یاد رکھا جائے گا، جس کا بوجھ نہ ہی جرمنی کے لوگ اٹھانے کے لیے تیار ہے، نہ ہی پورا یورپ اٹھانے کے لیے تیار ہے۔ تو ایک بڑی رتھ لیس پالیسی ہے، بڑی رتھ لیس پالیسی ہے جرمن گورنمنٹ نے اس وقت اپنا رکھی ہے۔ اسرائیلی جرنلسٹ جو ہیں اس وقت ان کا کلپ بہت وائرل ہے، اور پیئرس مورگن کا جو شو ہے، برطانیہ کے فیمس جرنلسٹ ہیں پیئرس مورگن، تو ان کے شو میں انہوں نے بیٹھ کر کہا کہ میں اس بات کے اوپر شرمندہ ہوں ایز این اسرائیلی کہ 20,000 چلڈرن کو انہوں نے مار دیا ہے اور پھر اس کے اوپر پراؤڈ کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ دنیا کا کوئی انسان کم سے کم یہ نہیں کر سکتا ہے، اور اس نے اپنے الفاظ دہرائے، اس نے کہا میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں کہ کم سے کم دنیا کا کوئی انسان، کوئی ہیومن بینگ یہ نہیں کر سکتا ہے کہ 20,000 چلڈرنز کو مار کر پھر اس پر پراؤڈ بھی کرے۔ اور اس نے کہا کہ مسئلہ سموترچ نہیں ہے، بلکہ مسئلہ جو ہے وہ اسرائیلی سوسائٹی ہے جس کو سموترچ ریپرزینٹ کرتا ہے، اور اسرائیلی سوسائٹی اب اس سطح کے پر پہنچ گئی ہے کہ وہ 20,000 چلڈرنز کو مار کر اس کے اوپر پراؤڈ بھی کر رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب جرمن گورنمنٹ جو ہے وہ اس چیز کو سپورٹ کر رہی ہے جس کو خود اسرائیلی ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اوورآل ناظرین، اب نئی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ تمام جو یورپی یونین کے پارلیمنٹس ہیں، مختلف کنٹریز کے جو ایم پیز ہیں، انہوں نے جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایمرجنسی میٹنگ بلائی جائے۔ یورپی یونین بزدلی دکھا رہی ہے، اور یہ صرف کمزور بیانات تک یہ محدود ہے، اس کو عملی اقدامات اور فوری اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ اور آپ ان کی ذرا پہلی لائن دیکھیے، ہسٹری ول ناٹ forgive the European Union's silence and the complicity in the face of famine and genocide in Gaza۔ تاریخ ہمیں جو ہے وہ معاف نہیں کرے گی، the complicity in the face of famine and genocide in Gaza، جو کچھ غزہ میں جینوسائیڈ ہو رہی ہے اور لوگوں کو بھوک سے مارا جا رہا ہے، تاریخ ہمیں معاف نہیں کرے گی۔ we need immediate action and must not leave Palestinians in Gaza and hunger and death۔ فوری ایکشن کی ضرورت ہے، اور ہم یہ الاؤ نہیں کر سکتے کہ اس طرح سے فلسطینی وہاں پر بھوک سے مارے جائیں۔ اور 60 ممبرز آف دا یورپین پارلیمنٹ، انہوں نے کہا کہ ایمرجنسی میٹنگ جو ہے وہ فورن افیئر کاؤنسل کی بلائی جائے، تمام فورن منسٹر جمع ہو، ایمرجنسی میٹنگ ہو ٹو میئرز اگینسٹ اسرائیل، ہنگامی اقدامات پریکٹیکل اسرائیل کے خلاف لیے جائیں، اور سبمیشن آف دا سینکشنز پیکج، ایک پورا پیکج اور وہ فوری طور پر اڈاپٹ کیا جائے۔ اور غازہ چلڈرن آر ڈائنگ آف ہنگر اینڈ دا یورپی یونین ریسپونڈز ود ویک ورڈز وداؤٹ ایکشن۔ غزہ میں بچے بھوک سے مارے جا رہے ہیں، یورپی یونین کیا کر رہی ہے؟ کمزور الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ ویک ورڈز وداؤٹ اینی ایکشن، الفاظ بھی کمزور ہیں اور ایکشن تو پھر اس میں ہے ہی نہیں۔ وی پرپوز امپوزنگ سینکشنز ان دا غازہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن اینڈ انڈیویجولز ورکنگ ان اٹ، جس میں امریکنز بھی ہیں، جی ایچ ایف کے اوپر سینکشن لگائے جائیں۔ نو مور ڈبل اسٹینڈرڈز، سائلنس آر کمپلسٹی واٹ از ہیپننگ ان غازہ۔ یعنی بالکل ایک پورا فرنٹ ہے جو یورپ میں کھل گیا ہے، اور یہ وہاں کے جذبات ہیں۔ اور کینیڈا کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، a ceasefire in Gaza now، کینیڈا اور یہ سارے ملک جو ہیں وہ اسلحہ بھیجتے رہے ہیں، اور ابھی بھی جرمنی اور برطانیہ یہ سارے جو اسلحہ بھیج رہے ہیں۔ اب انالیسس دیکھیے کہ کیا اگر یورپ سینکشنز لگاتا ہے تو کیا سیز فائر ہو جائے گا؟ یورپی یونین ہیز دا لیوریج آن اسرائیل بٹ سم ممبر اسٹیٹس بلاکنگ ایکشن۔ بالکل ہو جائے گا، اگر یورپی یونین سینکشن لگا دیتا ہے تو اسرائیل کو مجبوراً سیز فائر کرنا پڑ جائے گا۔ لیکن یہ سینکشنز کیوں نہیں لگ رہی؟
کیونکہ کچھ طاقتور جو ریاستیں ہیں, طاقتور ملک ہیں یورپی یونین کے, وہ اس ایکشن کو بلاک کر رہے ہیں. نمبر آف یورپین یونین کنٹریز that would like to see a lot more action taken to end Israel's war on Gaza. میجورٹی جو ہے EU ممبر سٹیٹس کی وہ ایکشن چاہتے ہیں, اور ڈیبیٹس اس وقت جاری ہے کہ سسپینڈ کر دیا جائے EU اور اسرائیلی ایسوسیشن ایگریمنٹ. certainly provides leverage on the Israel to change its course. اور یہ وہ سب سے بڑا لیوریج ہے جو یورپ کے پاس ہے کہ اسرائیل جو وہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو جائے گا. نمبر آف ممبر سٹیٹس انکلوڈنگ جرمنی اینڈ ادرس یہ اس کو روکے ہوئے ہیں, which are complicated but nevertheless it is there. تو جرمنی سب سے بڑھ کر اور پھر ہنگری ہے, یہ اس ایکشن کو جو ہے وہ روکے ہوئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ اسرائیل کے خلاف اس طرح کا کوئی اقدام جو ہے اٹھایا جائے, لیکن ریزنٹمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. سوال یہ ہے کہ اگر جس راستے کے اوپر اسرائیل ہے کہ مکمل وہ سٹارویشن کی طرف لے کر جا رہا ہے, یعنی بالکل فلسطینی یہاں پر بچیں گے ہی نہیں, تو اس کے بعد کا یعنی مڈل ایسٹ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر کیسا ہوگا؟ تو وہ ظاہر ہے کہ بہت ساری لمبی جنگوں کو دعوت دینے کی بات ہے. اب ذرا دیکھیے, The right wing love affair with Zionism has ended. یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ویسٹ میں ایک اور بڑی تبدیلی آ رہی ہے کہ جو رائٹ ونگ ہے وہ ہمیشہ زائنزم کی سپورٹ کرتا رہا ہے, لیکن اب وہ معاملہ ختم ہو رہا ہے. Days of right winger uniformly advocating for the Israeli regime کہ متفقہ طور پر وہ سب زائنسٹ رجیم کو سپورٹ کرتے تھے, اور کس بیس پر کہ ویسٹرن سیولائزیشن کو ڈیفینڈ کر رہا ہے اسرائیل, اینڈ یونٹی اگینسٹ ظاہر ہے کہ مسلمانوں کے خلاف وہ ایک اتحاد بنا کر بیٹھے ہوئے تھے. ناؤ سیم ٹو بی گون. اب یہ اتحاد جب ختم ہوا اور جو یہ ویسٹ سے یہ والی جو سپورٹ تھی وہ ختم ہو گئی ہے. میجر ڈیفیٹ فار دا زائنسٹ لابی اینڈ الٹیمیٹلی تھرو دا ریجیمز فیوچر انٹو کوسچن. یہ زائنسٹ لابی کی سب سے بڑی ڈیفیٹ ہے کہ یہ سپورٹ وہاں سے ختم ہوئی ہے, جس سے اسرائیل کا فیوچر جب داؤ پر لگ گیا ہے. اونلی اسمال پورشن ہوا کرتا تھا ویسٹ میں جو فلسطین کی حمایت کرتا تھا, لیکن اب وہ صورتحال ریورس ہو گئی ہے کہ اونلی اسمال پورشن جو ہے وہ اسرائیل کی حمایت میں جو ہے وہ بچ گیا ہے. تھرو آؤٹ یورپ پرائمرلی ڈیو ٹو دا لانگ اسٹینڈنگ سوشلسٹ موومنٹس, اور ناؤ ان بوتھ ویسٹرن یورپ اینڈ نارتھ امریکہ دا کنسنسس از اینٹی زائنسٹ. یورپ کے اندر بھی اور نارتھ امریکہ, یعنی نارتھ امریکہ سے مراد یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور کینیڈا ہیں. ساؤتھ امریکہ تو ویسے ہی یعنی کہ وہ فلسطین کے ساتھ کھڑا ہی ہے, اصل میں تو نارتھ امریکہ سے سپورٹ تھی. تو نارتھ امریکہ اور یورپ جو ہیں اب وہاں پر کیا ہے, اینٹی زائنزم, یہ اب وہاں پر تو یہ تبدیلی ہے. اب یہ جو مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس ہیں جو کوئی بھی ایکشن لینے سے قاصر ہیں, اب ذرا یہ والی ہیڈ لائن دیکھیے, کیا طوفان آ رہا ہے. دا ری اویکننگ آف عرب لیفٹ, یعنی جو لیفٹ بائیں بازو جو ہے وہ ایمرج کر رہا ہے. امن ٹو تیونس, جارڈن کا دارالحکومت امن ٹو تیونس یعنی ایجپٹ, یعنی کہ لیبیا, یعنی کہ آگے تیونس تک. اور تیونس کے صدر نے ابھی کیا کیا ہے, جو امریکی انوائے آیا اور اس کے سامنے غزہ کے بچوں کی تصویر رکھ دی. نیو وائسز چیلنجنگ امپائر اینڈ کیپٹل, یہ ساری جو مونارکیز ہیں یہ اس وقت خطرے میں پڑ گئی ہیں, ٹھیک ہے نا. چیلنجنگ امپائر اینڈ دی کیپٹل. ریسرجنس آف دا عرب لیفٹ فرام امن ٹو تیونس ویئر یوتھ ڈریون موومنٹس اینڈ چیلنجنگ دا امپائرز, یعنی نوجوانوں کی سرپرستی میں یہ تحریکیں آگے بڑھ رہی ہیں. زائنزم اینڈ کیپٹلزم تھرو کلچرل ریزسٹنس اینڈ گراس روٹ ایکٹیویزم. تو یہ ہے وہ بات کہ اگر یہ فلسطین کا انہوں نے مسئلہ حل نہیں کیا اور فلسطینیوں کی سپورٹ میں کوئی عملی اقدامات نہ اٹھائے, تو یہ ہے ان کی سوسائٹی, وہاں پر یہ ایکچولی ہو رہا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر چونکہ جمہوریت نہیں ہے تو آپ فوری طور پر نہیں جان سکتے کہ وہاں پر لوگ کیا ریئیکٹ کر رہے ہیں, کیا سمجھ رہے ہیں. تو وہاں پر ایک ہی دم سے ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو آج ایک بڑی رپورٹ ہے کہ میس اویکننگ جو ہے وہ وہاں پر ہو رہی ہے. اچھا, جو ویسٹ بینک میں اس نے اسرائیل نے اقدام اٹھایا ہے اس پر ریئیکشن آ رہا ہے مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس کا. ٹرکی اینڈ عرب کنٹریز کنڈیم اسرائیلی پارلیمنٹس کال ٹو انیکس ویسٹ بینک. انقرہ کنڈیم اسرائیلی پارلیمنٹس کالز ٹو انیکس آکوپائڈ ویسٹ بینک. ترکی کی جانب سے جو ہے وہ عرب کی جانب سے اس کو کنڈیم کیا گیا ہے. اور حزب اللہ نے کہا ہے, پھر عربوں کو اور سب کو انہوں نے پیغام دیا ہے کہ یہ وہ اسرائیل ہے جس کے ساتھ تم چلنا چاہ رہے ہو. اینڈ اوور دا ویسٹ بینک اینڈ دا جارڈن ویلی از اے ریفلیکشن آف دا ایکسپینشنسٹ کالونیل نیچر آف دا زائنسٹ پروجیکٹ. اس سے جو ہے وہ اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اسرائیل کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہاں پر ایکسپینڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ یہاں پر کوئی ٹو سٹیٹ کرنے کے لیے یا تمہیں ٹیکنالوجی دینے کے لیے یا تمہیں کوئی برابری دینے کے لیے نہیں آئے ہیں, بلکہ انہوں نے ایکسپینڈ کرنا ہے. اور یہ والی ایکسپینشن تو براہ راست جارڈن کو متاثر کرے گی, ایجپٹ کو کرے گی, اور سعودی عربیہ, سارے ملک ظاہر اس سے متاثر ہوں گے. تو یہ حزب اللہ کا ایک بار پھر وہی پیغام ہے کہ اسرائیل یہاں پر کبھی بھی نارمل سٹیٹ بن کر نہیں رہے گا, وہ سب کو اپنی لپیٹ میں لیتا رہے گا. اچھا, اب آخری بات ناظرین یہ ہے کہ بڑی یعنی فیصلہ کن ملاقات ہو رہی ہے چائنا میں. یورپین لیڈر جو ہے وہ چائنا پہنچے ہوئے ہیں اور وہاں پر انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس طرح معاملات چلیں گے. چائنا ان کو آفر کر رہا ہے کہ
स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात जो है वो बनाए जाएं और ट्रेड और डिफेंस और स्ट्रेटेजिक मामला जो है वो आगे बढ़ाए जाएं। यानी यूरोप चूंकि अमेरिका से डिपेंडेंस खत्म कर रहा है, तो चाइना उनको ऑफर कर रहा है कि हम अच्छे ताल्लुकात लेकर आगे चल सकते हैं। तो यूरोप ने फैसला करना है। यूरोपियन लीडर्स वहां पर पहुंचे हुए 50 साल जो डिप्लोमेटिक टाइज हैं उसकी याद में यह समिट हो रहा है और उसमें फैसला कुन मुलाकातें वहां पर हो रही हैं। और जो चाइना है वो तो आजाद 49 में हो गया था, तो फिर ये 50 साल क्यों? उसकी वजह यह है कि वेस्ट जो है वो इस चाइना को नहीं मानता था, वो ताइवान को मेन चाइना की हुकूमत मानता था। लेकिन जब निक्सन का दौर था तो फिर ये पॉलिसी शिफ्ट आया वेस्ट में कि उन्होंने मेन लैंड चाइना जहां पर कम्युनिस्ट हुकूमत थी उसको रिकॉग्नाइज किया और वीटो की ताकत उसके बाद इस मेन लैंड चाइना के पास गई है। इसलिए उस बात को 50 साल जब से ये ताल्लुकात कायम हुए, और सारे यूरोपीय यूनियन भी तो बाद में कायम हुई है। जो प्रेसिडेंट है कॉल्स फॉर ट्रेड रीबैलेंस विद चाइना अमिड टेंशंस, और वेरी टेंस समिट हुआ है, यानी बड़ा एसाब शिकन जो समिट था। प्रेसिडेंट जो है यूरोपीय यूनियन की, उन्होंने अर्ज किया कि ट्रेड रीबैलेंस होनी चाहिए, जिसमें यह है कि चाइना ज्यादा प्रॉफिट कमा रहा है यूरोपीय यूनियन के मार्केट से और यूरोप की कम प्रोडक्ट्स जो है वो चाइना में बिक रही हैं। तो यानी यूरोप कह रहा है कि रीबैलेंस होना चाहिए और करेक्ट स्ट्रेटेजिक चॉइस करे टू स्ट्रेंथन कॉर्पोरेशन, ये प्रेसिडेंट शी ने कहा। वन डे ये समिट हुआ है और 50 इयर्स ऑफ डिप्लोमेटिक टाइज जो है वो इसमें इसको सेलिब्रेट किया गया है। यूरोप अब चाइना से ये कह रहा है कि आप ज्यादा प्रॉफिट हमारी मार्केट से कमा रहे हैं और आप उसको जो है वो बैलेंस करें। ये सबसे बड़ा इस वक्त पॉइंट है जिस पर अभी मामला तय नहीं हुआ है, यानी जिस पर बात अड़ी हुई है वो ये सबसे बड़ा मामला है। और प्रेसिडेंट शी जिनपिंग अर्ज स्ट्रेटेजिक कॉर्पोरेशन, उन्होंने यूरोप को कहा कि वो मेक करेक्ट स्ट्रेटेजिक चॉइसेस, ये बॉटम लाइन है। उन्होंने कहा यूरोप को कि सही डायरेक्शन में अपने फैसले करो, यानी चीन के खिलाफ नेगेटिव पॉलिसी लेने से मामला बिगड़ेंगे। मेक करेक्ट स्ट्रेटेजिक चॉइसेस, मोर सवेयर एंड कंप्लेक्स इंटरनेशनल सिचुएशन पैदा हो रही है। मोर चाइना एंड ईयू मस्ट स्ट्रेंथन कम्युनिकेशन, यानी इंटरनेशनल जो सिचुएशन है मजीद कंप्लेक्स हो रही है तो हमें ताल्लुकात मजीद बढ़ाने चाहिए। इनहैंस म्यूचुअल ट्रस्ट एंड डीपन कॉपरेशन, एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट जो है वो बढ़ना चाहिए। असल जो बड़ा यूरोप और चाइना में ट्रस्ट का ज़ाहिर बहुत बड़ा डेफिसिट है। अभी बात है नहीं और मामला काफी टेंस हैं। और इंटेंसिफाइंग ट्रेड डिस्प्यूट एंड स्ट्रेटेजिक मिसट्रस्ट, क्या ट्रेड की टर्म्स जो है उस पर डिस्प्यूट है, चाइना की अपनी टर्म्स है, यूरोप की अपनी है, और स्ट्रेटेजिक मिसट्रस्ट है। भाई रशिया तो उसका तो मजबूत तरीन एलाय है चाइना, और यूरोप की लड़ाई चल रही है रशिया से, तो स्ट्रेटेजिक मिसट्रस्ट है, ये सबसे बड़ा फड्डा इस वक्त बना हुआ है। और जो प्रेसिडेंट है यूरोपीय यूनियन के, उन्होंने एक्यूज किया चाइना को इकोनॉमिक ओवर कैपेसिटी के ऊपर एंड अंडरमाइनिंग ग्लोबल मार्केट्स, के चाइना जो है वो ओवरफ्लो कर रहा है प्रोडक्ट्स को, ठीक है ना। रेजिंग कंसर्न्स अबाउट बीजिंग इनडायरेक्ट सपोर्ट ऑफ रशियाज मिलिट्री इंडस्ट्री, और इसके साथ चाइना जो है वो रशिया को हेल्प कर रहा है टू कंटिन्यू हिज वॉर, और यूरोप इसको कबूल नहीं कर रहा। विद इन द ईयू फॉर स्ट्रॉन्गर इकोनॉमिक डिफेंसेस इन सेक्टर लाइक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स एंड ग्रीन टेक्नोलॉजी में चाइना जो है, यानी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है और ग्रीन टेक्नोलॉजी जो है उसमें चाइना ने मुकम्मल मात दे दी है यूरोपियन कंपनीज को, सफाया कर दिया। तो यूरोपियन इस पर खुश नहीं है क्योंकि उनकी कंपनीज, यानी उनकी प्रोडक्ट्स जो है वो उनकी अपनी मार्केट में नहीं बिक रही, चाइनीज की आकर बिक रही हैं। चाइनीज स्टेट सब्सिडीज आर सीन एज डिस्टॉर्टिंग कंपटीशन, चाइना जो है वो अपनी कंपनीज को ज्यादा सब्सिडीज देता है जिससे वो ज्यादा चीपर प्रोडक्ट्स बनाते हैं और बाकी मार्केट में जाकर वो सबको जो है वो कंपीट करते हैं और बाकी कोई उनके सामने टिक ही नहीं सकता। तो वो कह रहे हैं कि चाइना अपनी ही कंपनीज की जो सब्सिडीज है उनको काम करे। चाइनाज एक्सपोर्ट कंट्रोल्स डिसरप्ट ईयू सप्लाई चेन। अब ये सबसे बॉटम लाइन पॉइंट है वो ये है कि रेयर अर्थ मिनरल जो है वो अप्रैल में रोक दिए थे चाइना ने, जब ये टैरिफ वाला मामला चला। अमेरिका के लिए रोके तो साथ चाइना के लिए भी रोक दिए, जिससे क्या हुआ कि पूरी जो प्रोडक्शन है वो यूरोप के अंदर रुक गई, उनकी ऑटोमोबाइल और सारी इंडस्ट्री जब वो बैठ गई, प्रोडक्शन सारी उनकी रुक गई। तो इससे कंसर्न पैदा हुआ यूरोप में अबाउट लॉन्ग टर्म सप्लाई चेन रेजिलियंस एंड स्ट्रेटेजिक वल्नरेबिलिटी। तो यूरोप को अंदाजा हुआ कि हमारा जो मेन स्विच है वो तो चाइना के हाथ में है। यानी देखें, अगर यूरोप और चाइना के मामला तय हो जाते हैं तो ये वर्ल्ड ऑर्डर में बहुत बड़ी तब्दीली होगी। अगर तय नहीं होते और कोई आप कह लें कि हॉस्टिलिटी पैदा हो जाती है तो फिर बहुत, क्योंकि अगर यूरोप टैरिफ लगा देता है चाइना के ऊपर तो फिर आप देखें पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी का मसला है। तो वो कह रहे हैं कि जो मेन स्विच है वो तो चाइना के पास है, रेयर अर्थ मिनरल्स उनके पास हैं, तो जब चाहे वो हमारे मिनरल्स रोक दें तो हमारी तो बिल्कुल भट्टा बैठ जाएगा। तो ये हम स्ट्रेटेजिकली कमजोर हैं इस अंदाज में कि देखना कि अगर आपका ऑयल आपका रोक लेता है, आपकी जो शिपिंग लेन्स है आपके कंट्रोल में नहीं है,
تو آپ کمزور ہو گئے نا. تو اس طرح ریئر ارتھ منرلز یورپ کے پاس نہیں ہے, وہ چائنا سے لیتے ہیں. اگر چائنا کسی بھی وقت ریئر ارتھ منرل روک دے گا تو پھر یورپ کیا کرے گا؟ تو کمزور ہو گیا یورپ چائنا کے سامنے. تو یہ ان کو بہت ہے کہ اس کا کیا کرنا ہے. اور جو چائنیز پروڈکٹس ہیں اس کا سامنا یورپین کمپنیز نہیں کر رہی ہیں, اس معیار کی اور اتنی سستی پروڈکٹس وہ نہیں بنا رہے ہیں. یہ کافی بڑے ڈسپیوٹ ہے, کافی ٹینس ٹریڈ ٹاکس ہوئی ہیں, لیکن اس کا براہ راست تعلق جو ہے وہ ورلڈ آرڈر کے ساتھ ہے. اگر یہ معاملات طے ہوتے ہیں تو بھی, اور اگر نہیں ہوتے, اگر ہو جاتے ہیں تو امریکہ کو بڑا جھٹکا لگنے والا ہے. اگر نہیں ہوتے تو یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ یورپ کسی قسم کے ٹیرف چائنا کے اوپر لگائے ان کی جو اوور فلو ہے اس کو روکنے کے لیے, اور کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سبسڈیز دیں, اپنے سبسڈیز جب بند کریں تو پاسبل نہیں ہے کہ چائنا اس کو بند کرے گا, تو پھر یورپ ٹیرف لگائے گا. تو یہ کافی کمپلیکس معاملہ ہے. یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور کیا کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.